वन ऑफ द मोस्ट सबसे बड़ा कब्रिस्तान में शामिल होता है मियानी साहब। आज हमारे गेस्ट हैं, वो वहाँ के सिक्योरिटी हेड रहे हैं। दिन में तो कब्रिस्तान नजर आता है मगर रात को ये जंगल बन जाता है। कोई ऐसे वाकयात हमें बताइएगा जो गौरकर ने आपको बताए हो, या कब्र के रिलेटेड कोई ऐसी चीज। कब्र की मट्टी थी, अभी ताजी ताजी सी, उसको वो इकट्ठा कर रहा था, सही कर रहा था। कह रहा मैं सही करते करते मेरी स्लैब उस पे हाथ ऐसे आया तो मैंने हाथ उठा लिया। उससे पूछा क्यों उठाया, उन्होंने कहा जी ऐसे लग रहा है जैसे वो जल रही है। अल्लाह। कब्रों में से कोई ऐसी चीजें देखी, कोई पुतला, सुइयां चुभी हुई, कोई तावीज़ात? आप बिलीव करें, एक पुतला निकला, उसके अंदर सुइयां लगी हुई, एक छुरी थी, उसको जलाया हुआ था, और तवीज़ पड़े हुए थे, लाल बैग होते हैं, पूरे जिस्म में चिपड़े हुए थे। कोई ऐसी लोकेशंस बताना चाहें मियानी साहब के अंदर जो हिडन हो? हजरत ताहिर बंदगी सरकार, मेरे जैसा बंदा भी दहल जाता है वहाँ पर। जिन भी वहाँ पर अंदर है, दीवारों में उठा उठा के मार रहे थे। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पब्लिक मिस्ट्रीज़। मैं हूं मुशारिफ फारूकी। नाज़रीन, आज जो हमारा पॉडकास्ट होने जा रहा है वो बड़ा इम्पॉर्टेंट टॉपिक है, और उस टॉपिक पे हमें बहुत बार कहा कि इस पे बात होनी चाहिए। और आज से पहले जो हम पॉडकास्ट कर रहे हैं उसमें डिफरेंट गेस्ट आते हैं, और जो भी चीज़ अटेम्प्ट की जाती है या कुछ भी वो मामलात अपने हिसाब से करते हैं, वो गेस्ट की जानिब से होता है, और हम वो सारे मामलात जो देखते हैं वो फिर उस पर आप पे छोड़ देते हैं कि ये क्या मामलात हो सकते हैं या हो रहे थे। और हर बंदे का अपना तरीका होता है उस बात को एक्सप्लेन करने का और उस चीज़ को अटेम्प्ट करने का। नाज़रीन, आज जिस टॉपिक पे हम बात करने जा रहे हैं वो कब्रिस्तान के हवाले से होगी। कब्रिस्तान एक ऐसी जगह है जहां हम सब ने जाना है एक आखिरी दिन, और वहाँ पे कुछ छुपे हुए राज हैं। मुझसे बहुत लोग, जब इन्वेस्टिगेशन शो के वाले से मैं जब जाता था ऐसी लोकेशंस पे, तो काफ़ी लोग कहते थे आप कब्रिस्तान का रुख करें, और मैं बहुत कम करता था। उसकी रीज़न ये है, कब्रिस्तान में कुछ ऐसे छुपे हुए राज हैं जो हम शायद उसको उस तरह से नहीं देख पाते, और कुछ ऐसी चीज़ें, असरात भी मामला ज़्यादा होते हैं जो मैं थोड़ा सा अवॉइड करता था। लाहौर में बहुत ही कदीम, वन ऑफ द मोस्ट, कहते हैं कि सबसे बड़ा कब्रिस्तान में शामिल होता है मियानी साहब, जहाँ की बहुत सी कहानियाँ हम सुनते भी आए और डेली बेसिस में बताया भी जाता है कि जी बहुत पुराना कब्रिस्तान है, और सारी चीज़ें वहाँ पे मौजूदगी भी होती है, चीज़ों की, असरात और जन्नात की। आज हमारे गेस्ट हैं, वो वहाँ के सिक्योरिटी हेड रहे हैं और अभी भी अपनी खिदमात वहाँ पे दे रहे हैं। बशीर अहमद साहब, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप बशीर साहब? ठीक हैं। आपका बहुत शुक्रिया आपके कीमती टाइम का। बशीर साहब, मियानी साहब को आपसे शायद कोई और नहीं जानता होगा, क्योंकि आपका सारा टाइम तकरीबन सिक्योरिटी में, बाकी मामलात, मियानी साहब को कंट्रोल सारे मामलात करने में रहा। जी। और यकीनन आपको हर बंदा वाकिफ़ भी होगा, आपको जानता भी है। जी। कब्रिस्तान की अगर बात करें, मियानी साहब की अगर बात करें, पहले हम हिस्ट्री की जानिब चलेंगे। कितना पुराना है, और क्या ये वाकई एशिया का सबसे पुराना और बड़ा कब्रिस्तान है? हिस्ट्री क्या है इसकी प्लीज़? मियानी साहब कब्रिस्तान एक कदीमी कब्रिस्तान है। ये एरिया के लिहाज से ये एक तो बड़ा कब्रिस्तान है, एशिया का मकली है, मगर वहाँ पर मदफून लोग कम हैं। ओके। और मियानी साहब कब्रिस्तान ये 1248 के नाम पर मुहित है। ओके। इसमें तकरीबन जो कब्रें जो एग्जिस्ट कर रही हैं, जो मौजूद हैं इस वक्त, इसके नीचे कितनी चली हैं? 6.5 लाख कब्र इस वक्त मौजूद है यहाँ। 6.5 लाख कब्र है। और अभी डेली की एवरेज है 20 से 25 लोग रोज दफन हो रहे हैं यहाँ। इतनी जगह है अभी मौजूद? जगह कम है। अच्छा, जगह कम है, मगर वो जो लोगों की पुरानी कब्रें हैं पहले ही, लोग यही प्रेफर करते हैं कि जी हम अपनी ही कब्रों के पास जाएं, या कब्र की अपनी ही कब्र को अंदर ही उसमें दफन करें। ठीक है। मियानी साहब कब्रिस्तान जो है, इसमें पुरानी कब्रें भी बहुत ज़्यादा हैं। इसमें आप देखें कि मुगलिया दौर की कब्रें भी हैं। अच्छा। 500 साल कब्र भी मौजूद है यहाँ पर, पुरानी 500 साल कब्र। एक कब्र हाजी नूर साहब की है, वो हमारे मियानी साहब में ही है। उन्होंने मुगलिया दौर की है, 1055 हिजरी की। उन्होंने उसका एक मोनूमेंट बनाया हुआ है। अच्छा। वो ऐसा वाक़या है कि वो शाहजहां बादशाह था, तो वो नूर जो हाजी नूर साहब थे, जी, उन्होंने उस वक्त उनसे कर्जा लिया था कोई काम चलाने के लिए। तो उसके बाद उन्होंने वापस करने के लिए उन्होंने कहा हाजी साहब ये अपना वापस ले लें, शाहजहां बादशाह ने।
تو انہوں نے کہا جی بچوں سے واپس نہیں لیتے, آپ ہمارے بیٹے ہیں. صحیح, ٹھیک ہے, صحیح. تو ان سے بس پیار محبت ہو گیا. جب وہ فوت ہوئے تو انہوں نے ان کا مونومنٹ بنایا ہے, ٹھیک ہے, جو میانی صاحب میں موجود ہے اس وقت. اچھا موجود ہے. ہاں جی, 1055 ہجری لکھا ہوا ہے اس کے اندر. اوکے اوکے, تو وہ قبر وہاں پہ موجود ہے. بالکل ٹھیک ہے. اچھا آپ کو کتنا عرصہ ہو گیا تھا یہاں پہ میانی صاحب کو سرو کرتے ہوئے؟ میانی صاحب کو سرو کرتے ہوئے مجھے تقریباً 18 سال ہو گئے. 18 سال. جی جی 18 سال. ہمارا کیونکہ ٹاپک جنات اور اس ریلیٹڈ ہے, ایسی مسٹریز اور ایسی چھپے ہوئے راز جو لوگ بھی آئی تھنک آج سننا چاہتے ہیں میانی صاحب کے حوالے سے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ نے اتنا عرصہ قبرستان کے لیے سرو کیا؟ قبرستان ایک ایسی جگہ ہے جہاں سے ہم سب نے جانا ہے ایک نہ ایک دن. جی جی. اور لیکن ایک سوال آتا ہے کہ قبرستان آسیب زدہ یا بھاری ہوتے ہیں. اللہ کی بہت سی مخلوقات وہاں پہ موجود ہوتی ہیں, ایک خوف سناٹا بھی ہوتا ہے, اور شام کے ٹائم غیر ضروری منع بھی کہا گیا کہ نہ جانا چاہیے. اور آپ کیا سمجھتے ہیں کہ میانی صاحب کی اگر بات کریں, کافی قدیم قبرستان ہے, جی جی, آپ سمجھتے ہیں کہ بھاری قبرستان کیوں ہوتے ہیں یا ہے یہ؟ دیکھیں یہاں پر یہ دن میں تو قبرستان نظر آتا ہے, مگر رات کو یہ جنگل بن جاتا ہے. قبرستان جنگل بن جاتا ہے, جاتے ہوئے لوگوں کو خوف آتا ہے یہاں پر. تو میں دن کا وزٹ بتاتا ہوں کہ میں ایک بزرگ تھے اللہ والے, میں ان کے ساتھ جا رہا تھا. اچھا, انہوں نے مجھے کہا کہ میانی صاحب کے اندر, میانی صاحب میں, ہاں جی, دن میں وہ انسانی روپ میں ایک انسان تھا. ہاں جی, ٹھیک ہے, وہ نظر والے تھے. مجھے کہنا آپ نے کبھی جن کے بچے دیکھے ہیں؟ یہ میں نے کہا جی میں نے تو نہیں دیکھے. کہہ رہا ہوں دکھاؤں آپ کو. انہوں نے مجھے میانی صاحب کے اندر, انہوں نے کہا جی وہ 2 بچے نظر آ رہے ہیں سامنے. میں کہا جی, کہہ رہے ہیں یہ جن کے بچے ہیں. اچھا, بچے بھی اپنی حالت میں تھے؟ اپنی حالت میں, جیسے وائٹ کپڑے پہنے ہوئے تھے انہوں نے. اچھا. تو میں نے پھر دوبارہ ان کی طرف چہرہ ان کی طرف کیا. میں نے کہا بزرگوں واقعی جن کے بچے ہیں؟ کہہ رہا دوبارہ دیکھو. میں نے دوبارہ دیکھے تو وہ غائب ہو گئے تھے. یہ میری آنکھوں کے یعنی کہ 1 منٹ کے اندر. کب کی بات ہے یہ, کتنے سال پرانی؟ یہ اس کو ہو گئے کچھ 5-7 سال ہو گئے ہیں. اور دن کا ٹائم تھا, بھری دھوپ تھی, گرمی تھی بہت زیادہ. یہ میرے سامنے واقعہ ہوا وہاں پر. جن کے بچے, یعنی کہ اس کا مطلب ہے وہاں پر آسیب بھی ہیں, آسیب چیزیں, سایہ بھی ہے, یہ جن بھی ہیں. کیوں ان کا بسیرا رات کو ہوتا ہے, یہ ہوتا ہے بالکل درختوں کے اوپر بیٹھے ہوتے ہیں, یہ تنگ نہیں کرتے. درختوں کی اگر بات کریں میانی صاحب میں بڑے قدیم پرانے درخت موجود ہوں گے, جتنا وہ پرانا ہے اس حساب سے اس کی درختوں پہ کو بھی آپ نے کوئی محسوس کیا ہو, کون کون سے درخت وہاں پہ موجود ہیں جو آپ سمجھتے ہیں, اس حوالے سے ذرا بتائیے گا. درخت دیکھیں, قبرستان میں ایک درخت ہوتا ہے جس کو کہتے ہیں فرواں یا ون. فرواں یا ون, یہ درخت اور کہیں نہیں ہوتا ہے. ہاں, اس کی خاصیت ہے کہ صرف یہ قبرستان میں ہی ہوتا ہے. اور وہ بھاری بھی ہوتے ہیں, اور وہ بھاری ہوتے ہیں, اور بہت پرانے اور قدیمی ہوتے ہیں. پرانے ہوتے ہیں. ون کا مجھے بالکل آئیڈیا ہے اس حوالے سے. ہم ایسی جگہوں پہ جب جاتے تھے قبرستانوں میں تو کافی معاملات وہاں پہ اس طرح کے ہوتے تھے. اچھا بشیر صاحب, آپ نے کچھ واقعات کی جانب ہم جائیں گے جو میانی صاحب میں آپ کے ساتھ ہوئے, اس کے بعد پھر ہم باقی معاملات کو دیکھیں گے. کیا کیا آپ نے چیزیں فیس کی, آسیبی ریلیٹڈ ہم بات کریں گے. کسی نے آپ کو آواز دی ہو, کوئی جانور نما کوئی چیز دیکھی آپ نے کبھی جو آپ سمجھتے ہوں کہ یہ کوئی پیرانارمل معاملہ تھا, کوئی مطلب معمولی معاملہ نہیں تھے. آپ جا رہے ہیں اپنے, پورا ذرا ایکسپلین کریں دیکھنے والوں کو کہ کیا فیل تھا وہاں پہ میانی صاحب میں جب آپ سیکیورٹی کے لیے جاتے تھے. کچھ ایسی انہونا کیا دیکھا آپ نے؟ ہاں دیکھیں, میں ایک سیکورٹی سے ریلیٹڈ ہوں جی, ایز اے سیکورٹی افسر بھی رہا ہوں وہاں جی جی. تو میرا کام تھا کہ میں نے دیکھنا کہ رات کو کوئی انکروچمنٹ تو نہیں ہو رہی ہے, لوگ قبضے تو نہیں کر رہے ہیں, کوئی دیوار تو نہیں بنا رہے ہیں, کوئی نجائز کام تو نہیں کر رہے ہیں, کرائم بھی ہوتا ہے, کرائم نہیں کر رہے. میں پھر وہ اپنی بائک کے اوپر نا پھرتا ہوں, چکر لگاتا ہوں, کیونکہ وہ پیدل تو نہیں پھر سکتا, اتنا بڑا قبرستان ہے, 1248 کنال پہ جگہ ہے جی. تو ایک دفعہ میں جا رہا تھا قبرستان کے علاقے میں, تو وہ علاقہ ہے اپنا فسی روڈ سے کہتے ہیں, فسی روڈ, ٹھیک ہے. وہاں پر رات کا تقریباً 1:30 سے 2 بجے کا ٹائم تھا. مجھے کسی نے آواز دی میرا نام لے کر, قبر والی سائڈ, قبر سے. اچھا. تو میں نے وہاں رکا ہوں, میں نے پیچھے دیکھا تو مجھے کچھ نظر نہیں آیا. وہاں پر ایک مغلیہ دور کی نا قبریں تھیں, بنا ہوا ہے, وہ چبوترا بنا ہوا ہے, اوکے, بہت پرانا, اس کے اندر قبریں ہیں. اس جگہ سے آئی ہے آواز. پھر رکا ہوں, پھر میں چلا ہوں, پھر مجھے آواز دی اس نے
कि 1 मिनट खड़े हो जाओ, मेरी बात सुन लो। अच्छा। मैंने फिर दोबारा देखा, मैं घबराया नहीं क्योंकि मैं वैसे ही आर्मी का आदमी था, रिटायर्ड, तो इसलिए मैं थोड़ा घबराया नहीं। ठीक है। तो वो उसके बाद मुझे वो चीज़ नज़र नहीं आई। नजर नहीं, ना कोई इंसान था ना कुछ, होता है ना हाँ, सामने आया था। आवाज़ ऐसी है जैसे बिल्कुल क्लियर आवाज़, क्लियर ऊंची। और मैंने फिर सुबह पूछा, जो उस इलाके के गोरकन थे जो पुराने अरसे से वहीं रह रहे थे, 20 साल से, को 25 साल से। जी जी। मैंने कहा ये जो जगह, यहाँ से मुझे आवाज़ आई है। कहना सर तुसी बच गए हो, ਇੱਥੇ ਉਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਵੀ जाने थे वलामा पा के जाने रात ਨੂੰ इस साइड से नहीं, इधर से नहीं जाते हैं। पंजाबी में उसने मुझे कहा कि हम वलामा पा के जाने ऊपर जाते हैं, हम इधर से नहीं जाते हैं। अच्छा, उनकी जगह गुजर है उनका वहाँ पर जगह है, मगर वो नज़र नहीं आए। मगर वो लोग कब्रिस्तान में ये चीज़ें हैं, मौजूद हैं वहाँ पर। ठीक है। ये दरख्तों के ऊपर भी हैं, उस मोमटी बनी हुई उसके अंदर भी हैं ये। अच्छा। हाँ जी, काफ़ी ज़्यादा वो उनकी रहने की, आपको बताया कि मामला तो उसमें होते हैं। अच्छा, मियानी साहब में एक बड़ा मशहूर जगह है जिन्नों वाली सरकार, उसकी क्या हिस्ट्री है? वहाँ पे क्या कहते हैं कि जन्नात आते हैं, कोई आमद होती है किसी की? कभी आपने कुछ ऐसा देखा? या वो ऐसे है ना कि वहाँ पर रात के टाइम तो लोग कम ही जाते हैं वहाँ पर कब्रें बनी हुई हैं मुगलिया दौर की। अच्छा, ठीक है। और उनके नाम मुख्तलिफ है, अम्मा कुबरा वगैरह नाम लिखा हुआ वहाँ पर उन्होंने, मगर ये नहीं सही कंफर्म नाम नहीं है। और मशहूर हैं वो जिन्ना वाली सरकार। हाँ, जिन्ना वाली सरकार से। ठीक है। वो लोग जो वहाँ के थे वो बताते हैं लोग कि यहाँ पर वो रात के टाइम ना वो जिन वगैरह आकर बसेरा करते हैं, यहाँ पर आमद होती है, बैठते हैं, और वो किसी को कहते कुछ नहीं है, लेकिन आते हैं वहाँ पर, बैठते हैं वहाँ पर। कभी आपने ऐसे कुछ देखा हो, कोई आगनुमा कोई चीज़ आसमान की तरफ जा रही है, कोई ऐसी आपके साथ कोई ऐसा और मामला कब्र के? हाँ, वो वाकया मैं बता देता हूँ कि एक दफ़ा लवारस आता है वहाँ पे मियानी साहब में, तो बड़ा डीपली आता था। तो मुझे ऑर्डर मिला कि यहाँ मट्टी डलवा कर ना ज़रा इसको ऊँचा कर दें, फिर उसके ऊपर कब्रें बना देंगे। पुरानी कब्रें थी, तो वहाँ पर मैंने बांस लगा दिया ताकि यहाँ पे उसकी जो कब्र है ना, मैं ऊपर भी वही बना दूंगा जाकर कब्र, बाकी जो जगह खाली है वहाँ दूसरे दफन कर लेंगे। तो मैं दीवार पे खड़ा था, बिलीव करें आप, तो मुझे किसी चीज़ ने ना इस राइट साइड से पकड़ लिया। नीचे मजदूर काम कर रहे हैं, मैं अपना वहाँ से इंस्ट्रक्शन दे रहा हूँ कि ऐसे करो, इधर करो, मट्टी ऐसे डालो। ट्रैक्टर आए हुए थे, पूरी ट्रालियाँ आई हुई थी, इधर से मुझे उन्होंने पकड़ लिया। मुझे फील हुआ है, मैंने ऐसे देखा तो कुछ चीज़ नहीं थी, फिर उसने इधर से पकड़ लिया बाएं से। मैं थोड़ा परेशान हुआ, मैं कहा यार कोई चीज़ है, और मेरे नज़दीक कोई चीज़ नहीं थी, नज़र भी नहीं आ रही, कुछ भी नहीं आ रहा था। थोड़ी देर के बाद उसने दोनों शाने मेरे पकड़ लिए। अच्छा। दोनों पकड़ कर मुझे उसने झंझोड़ा है, इतनी ज़ोर से पकड़ा कि पता लगा बहुत ताकत जैसे है। तो मैंने उसको कहा यार छोड़ दो, जो भी हो मैं रास्ता देता हूँ आपको। जब मैंने उसने छोड़ा है तो मैं बिल्कुल साइड पे हूँ, तो मेरे साथ ऐसे गुजरी जैसे हवा नहीं गुजरती, अंधेरी आती है, वो गुजरी है, वो चीज़ चली गई। वो भी कोई अल्लाह का नेक बंदा होगा या जो भी होगा, मतलब ये महसूस और वहाँ पर चीज़ें हैं ये मियानी साहब के अंदर। अच्छा, अगर गौरकन की जानिब अगर आएँ तो ज़ाहिर बात है उनका तो डेली का काम है कब्रें खोदना। कोई ऐसे वाक़यात हमें बताइएगा जो गौरकन ने आपको बताए हो, या कब्र के रिलेटेड कोई ऐसी चीज़, कोई मतलब बेरुमती या कोई ऐसा आपने देखा हो, कोई ऐसा वाक़या जो आप कहते हो कि ये अनयूजुअल्स है, ये ठीक नहीं है, कोई मुर्दे के हवाले से, क्या ऐसे कुछ मामला बताइएगा? हाँ ऐसे है। एक वो आपने आई थिंक कुछ बताया था, वो आग गौरकन को फील हुई थी अंदर से। हाँ जी, और एक बच्चे वाला भी कुछ आप बता रहे थे। वो ऐसे है कि एक कब्र दफन करके गए हैं, तो जब वो चले गए लवाहिकीन सारे, मुझे ये गौरकन ने बताया। ठीक है। उसने कहा कि ये मामला है सर, ऐसे हुआ है। जब वो चले गए हैं तो वो गौरकन जो कब्र की मट्टी थी अभी ताज़ी सी, उसको वो इकट्ठा कर रहा था। ठीक है। उसको सेट सही कर रहा था जी। कह रहा मैं सही करते करते मेरी स्लैब होती है जी मट्टी के नीचे, उस पे हाथ ऐसे आया, तो मैंने हाथ उठा लिया। तो अच्छा। उससे पूछा क्यों उठाया, उन्होंने कहा जी ऐसे लग रहा है जैसे वो जल रही है। अल्लाह अकबर। ऊपर से मट्टी, पानी डाला हुआ था मट्टी के ऊपर, अभी ताज़ी दफन करके गए थे 1 घंटा पहले ही, तो वो हाथ जल रही थी। तो फिर एक बुजुर्गों को बुलाया, अल्लाह उन्होंने कहा ये दुआ करें इनके लिए
اس کو عذاب ہو رہا ہے, اللہ تعالیٰ معاف کرے. یہ ایک واقعہ وہاں پہ ہوا, باقی تو وہاں پر 20 سے لوگ 25 لوگ روز دفن ہوتے ہیں. ایسا واقعہ نہیں ہوا جو یہ والا آگ والا ہے, جو وہ سلیب گرم ہوگی پراپر گرم ہوگی. ٹھیک ہے. اچھا, ایسا بھی آپ نے بتایا تھا کہ وہ زندہ کچھ ایسی آپ نے دیکھ لیا کہ زندہ ہو گئے, اور کچھ ایسے خواب میں چیزیں لوگ کہتے تھے, وہ کیا تھا معاملہ؟ زندہ کے ایک چھوٹا سا واقعہ تھا, بچے کا واقعہ ہے کہ وہ 2 سال کا بچہ تھا, پہلے ہی بچہ تھا ان کا, بڑا پیارا بچہ تھا. اس کی ڈیتھ ڈکلیئر ہو گئی. ٹھیک ہے. ہسپتال والوں نے اس کو لکھ دیا کہ یہ ڈکلیئر ڈیتھ ہوگی, اس کے لے جائیں. وہ گھر میں لائیں, بیچارہ رونا پیٹنا ڈل گیا, پہلا بچہ تھا, بڑا خوبصورت پیارا بچہ. انہوں نے گھر میں اس کو غسل وغیرہ دیا اس کو, اور دفنانے کے لیے وہ آ گئے ہمارے پاس. مغرب کا ٹائم تھا. ٹھیک ہے. تو بچے کی قبر چھوٹی ہوتی ہے جی. تو وہ قبر میں جو اس کو لٹایا ہے, تو تھوڑی دیر بعد دیکھا اس کا کفن ہلا ہے. کفن جب ہلا ہے نا, تو وہ کہنے لگا گورکھن اس میں یہاں پر نیولے بہت ہیں, قبرستان میں سانپ اور نیولے بہت ہیں. انہوں نے کہا کوئی نیولا اندر چلا گیا ہے تو یہ نقصان دے گا بچے کو نا, ابھی نکال دو اس کو. جب انہوں نے ٹارچ موبائل کی جلا کر دیکھا تو وہ بچہ جیسے دیکھ رہا ہے, آنکھ کھول کر دیکھ رہا ہے زندہ, حالانکہ وہ ڈیتھ فوت ہوا تھا. تو اس کا باپ نیچے اترا, اس نے ایسے اٹھایا, اپنے سینے سے لگایا, اللہ, تو لے کر اس کو ایسے ہی بھاگا. پھر موٹر سائیکل ننگے پاؤں بھاگا. وہ بعد میں واقعہ پتہ چلا کہ وہ گنگا نام لے گئے, وہاں پر اس کو ڈرپ وغیرہ لگی, اور وہ بچہ وہ صحیح ہو گیا, اسٹیبل ہو گیا. مطلب اس کو دفنا دیا, غسل ہو گیا, ایوری تھنگ ہو گیا. بس یہ اللہ کے کام ہے. اور ایسا ہوتا ہے, ہم نے پہلے بھی واقعات بڑی سنے. ہماری گیسٹ آئی تھیں سعدیہ سہیل صاحبہ, ان کے ساتھ بھی یہ ہوا تھا کہ وہ ڈیتھ سے ڈکلیئر ان کو کہہ دیا گیا تھا اور وہ زندہ ہو گئیں. ناظرین, یہ سارے واقعات بشیر صاحب کے ساتھ پیش آئے ہیں, اور ماشاءاللہ یہ بڑے سینئر وہاں پہ اور بڑے پرانے مانے جانے سیکیورٹی ہیڈ ہیں. اور اس کے بعد تھوڑا سا یہ بتائیے گا بشیر صاحب کہ سب سے زیادہ ہم بھی دیکھتے ہیں قبروں میں, قبرستان میں کالا جادو کافی کیا جاتا ہے, اور کالا جادو کرنے والے لوگ سب سے پہلے جو کرتا ہے وہ جس کے لیے کر رہا ہے اس کو بھی کہتے ہیں کہ جی قبرستان جا کے یہ کام کرو, جا کے اے قبرستان اس تویز جا کے نا کیل ٹھوکو, جا کے گوشت اتنے سٹنا ہے جی تسی. ہر چیز قبرستان میں مانی جاتی ہے. اور جو جہاں میانی صاحب موجود ہے اس کے ارد گرد بڑا گنجان آباد لاہور ہے. مطلب اس کے بڑے اطراف میں وہ بہت ایریاز لگتے ہیں میانی صاحب کو. کیا آپ نے کبھی قبروں میں سے کوئی ایسی چیزیں دیکھیں, کوئی پتلا, کوئی سوئیاں چبھی ہوئی, کوئی تعویذات, کچھ ایسے معاملات واقعی ہوتے ہیں یا لوگ کہتے ہیں جھوٹ ہے یہ سب؟ نہیں, جو ہوتے ہیں یہ واقعات یہ ایسے ہے نا کہ مجھے گورکھن نے فون کیا, اس نے کہا سر ادھر آ کے دیکھیں, یہاں پر تو کسی نے نا بڑا گہرا ٹویا کھودا. وہ گورکھن مل جاتے ہیں بیچ میں سے, جو پیسے دے کے لالچ میں آ گئے کہ یار یہ ٹویا مار دو, اتنے تو آپ کو میں 20,000 دوں گا, 10,000 دوں گا, یہ ٹویا مار کے یہ میرا یہ دفن کر دو. انہوں نے 3 مٹکے دفن کیے ہوئے تھے, اتنے اونچے تھے مٹکے سے, مٹی کے. اچھا قبر میں, ہاں اس کے دفن کیے تھے. تو اس نے جو بتایا تھا اس کو میں نے کھلوایا صبح. میں نے کہا اس کو کھولو, اس کو نکال کے پھینکو, کیا ہے جی. آپ بلیو کریں, اس کے اندر سے گوشت, اس کے اندر سے مچھلی, ثابت مچھلی, اچھا, اس کے اندر سے یہ کلیجی, ایسی چیزیں, یعنی کہ کافی قیمتی چیزیں, وہ بھرا ہوا تھا تینوں. اور تعویذ کے ساتھ سارا وہ کر کے اوپر کپڑا لگا کر اس کو بند کیا ہوا. تعویذ, پتلے شتلے بھی تھے, پتلے, ہاں تعویذ اور پتلے, سوئیاں لگائی ہوئی تھی اس کے اندر. ہاں جی. یہ واقعہ وہ پھر سے نکلوا کر وہاں سے اس کو ڈس آف کیا. مجھے کہنے لگا تھوڑے تے اثر ہو جائے گا جادو دا, کالو جادو دا. میں نے کہا یار اللہ مالک ہے, اللہ نہ چاہے تو کچھ نہیں ہوتا. بس میں نے نکلا اس کو. اچھی چیز کی آپ نے کہ تینوں میں نے نکلوا دیے تھے. اس کے بعد ایک واقعہ ایسے تھا, جی, ایک لیڈیز آتی تھی میرے پاس, کہہ رہی میرا جوان بیٹا فوت ہو گیا, میرے خواب میں آ رہا ہے, بار بار آ رہا ہے. اچھا, وہ مجھے کہہ رہا ہے. یہ خواب والا ایلیمنٹ کافی لوگ ہم سنتے ہی تھے, آپ کے سامنے یہ واقعات ہوئے ہیں کہ جی جس کا کوئی پیارا اگر چلا گیا ہے اور وہ ان کے خواب میں آ رہا ہے, کوئی میسج دے رہا ہے, تو ایسا ہوتا رہا, آپ سنتے تھے؟ بالکل. پہلے میں بلیو نہیں کر رہا تھا. 2-3 دفعہ میرے پاس آئیں وہ لیڈیز, میرا جوان بیٹا فوت ہو گیا, تو وہ مجھے کہہ رہا ہے یہ تنگ ہوں میں, میرے سر کی طرف نہ کوئی چیز دفن کی ہوئی, اسے نکالو.
निकालो। अच्छा। मैंने कहा ऐसी कह रही है, फिर मैंने कोई बॉदरेशन नहीं दी उसकी बात की ना। फिर दूसरे दिन फिर आई है, कहने के फिर आया मुझे ख्वाब है। मैंने फिर अब गौरगन को बुलाया, मैं कहा यार आप इनके साथ जाओ जी। तो वो खोल कर देखो वहाँ पर जहाँ ये कहती हैं ना कब्र है, मुझे तो नहीं पता कब्र कहाँ पे है, सही, ये खुद बताएंगे कब्र कहाँ है। वहाँ जाकर उन्होंने उसको खोला, आप बिलीव करें एक पुतला निकला, उसके अंदर सुइयाँ लगी हुई, वहाँ पर एक छुरी थी, उसको जलाया हुआ था अल्लाह वहाँ पर, और तवीज़ पड़े हुए थे। वो उसके ख्वाब में आया और सच, हमने सच निकाला वहाँ से। अल्लाह, देखो कैसे जालिम लोग हैं। वो बीबी कहने लगी कि पंजाबी में कह रही थी, कह रहा मेरे पुत्र ने काला जादू कर करके ना इन्होंने मार देता है मेरे अजीज़। यही हमारे माशरे में सबसे ज़्यादा आजकल मामला चल रहे हैं। और नाज़रीन ये सामने एक होता है ना कि हम सुनी सुनाई बात होती थी, ये सामने मौजूद हैं और ये एक रिस्पेक्टेड पर्सन है और अपने पास से कोई ऐसी चीज़ वाक़यात तो नहीं बयान कर रहे, उनके सामने ही हुआ और ये सच्चे वाक़यात हैं जो हम सुनते थे वो आपके सामने आज बयान किए जा रहे हैं और छुपे हुए राज। और अच्छा बशीर साहब, आपने कभी कोई जानवर देखा हो जो फॉलो करते करते गायब हो गया हो? कहते हैं कि जी जानवर में जिन्नात नज़र आते हैं, कभी कुछ ऐसा इंटरेक्शन हुआ? जानवर नहीं, एक सांप मैंने देखा था बहुत बड़ा। एक बकरे का भी था कोई वाकया? हाँ वो भी है, मैं पहले सांप का बता सांप बताएं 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 बताएं। वो मैं वैसे अपने विजिट के लिए ना निकला हूँ, सर्दियाँ थी जी, तो मैंने डायरी हाथ में पकड़ी, मैं कब्रिस्तान के बीच में से गया हूँ, तो आगे मैंने देखा जाकर तो एक सांप कोई था, कुछ 5-6 फुट का, इससे भी बड़े लग रहा था मुझे। सही। और अच्छी उसकी हेल्दी था, मोटा था। तो वही रास्ता था, बाकी कब्रें थी, मैं कब्रों पे पाँव रख के जाऊँगा, ये रास्ते में बैठा हुआ है। तो मैंने अपने दिल में कहा, मैंने कहा कि यार ये रास्ता मुझे दे देना तो मैं इधर से जाऊँगा। मैं इसको देख रहा था। अच्छा थोड़ी देर बाद उसने ऐसे सर उठाकर देखा मेरी तरफ, सांप ने। सांप का अच्छा, ये होता है कि अपने मुंह से वो जुबान निकालता रहता है। हाँ, वो निकाल रहा था और अच्छा कब्रिस्तान में ये कम नजर आए हैं मुझे, छोटे छोटे नजर आए, में ये बहुत बड़ा था। उसने मेरी तरफ देख कर तो फिर अपने सर नीचे रखा जमीन की और वो आगे चल पड़ा। अच्छा अच्छा, वो चल पड़ा, मैंने 10 फुट का फासला रखा। जी जी, वो आगे चलता गया, मैं पीछे पीछे जाता, रास्ता वही था। मैं कह रहा देखो कैसी मखलूक है। मैंने सोचा कि इसने मुझे नुकसान नहीं दिया, मैं भी इसको कुछ नहीं कहूँगा, सही सही, इसको मैं मारूंगा नहीं जी। वो चलता गया, आगे जाकर ना एक कब्र, पुरानी कच्ची कब्र थी, इतना सुराख था उसमें, छोटा सा, और वो मोटा था। ठीक है। आप बिलीव करें कि वो उसने सारे उसमें डाला है और पूरे का पूरा अंदर चला गया उस कब्र के अंदर। पता नहीं उसकी वहाँ पर वो जगह थी, वहाँ पर रहता था या जिन था या कोई चीज आसेब थी या जो भी था, मतलब वहाँ जगह थी नहीं और थोड़ी सी जगह थी और वो इतना मोटा था और वो अंदर चला गया मेरी आंखों से देखते देखते। पहले मैं खड़ा हुआ 2 मिनट देखता रहा उसको कि यार ये इतना सुराख छोटा सा कैसे चला गया। मुझे लगता था कि वो कोई गैरमरी चीज है, कोई ऐसे कोई है ये। ठीक है। काला बकरा आपने देखा? बकरे तो हमने एक दफ़ा रात को विजिट कर रहे थे, रात को मेरे साथ गार्ड भी थे जी, 7-8 गार्ड थे। तो वो बकरे की शक्ल में एक चीज़ सामने आ गई, तो वो कहना, वो गार्ड कहने लगा सारों ने फड़ो बकरा है, कोई छट गया सदके का बकरा। वो पकड़ने गए, इधर पकड़ने जाते तो वो उधर चला जाता था, अच्छा, उधर पकड़ने जाते वो उधर चला जाता, कहीं वो छोटा सा हो जाता था, कहीं वो इतना हैवी हो जाता था, खुद ही हो जाता था। अच्छा, देखते देखते उसने 2-3 घंटे हमारे लिए बड़ा तंग किया, वो काबू नहीं आया हमारे में। तो ये भी ठीक है, ये भी वही चीज़, मामलात ऐसे हैं। अच्छा, काफ़ी हम सुनते हैं कि कोई ऐसी कब्रें होती हैं जहाँ पे दफन करना मुश्किल हो जाता है, दफनाना। मियानी साहब में ऐसी कोई कब्र आपने कभी देखी हो जहाँ पे काफ़ी लोगों ने उसको खुदाई करने की कोशिश की हो, उसमें मुर्दे को दफन करना चाहते हों लेकिन ना हो पा रही हो, ऐसी कोई कब्र कभी इंटरेक्शन हुआ हो आपका? हाँ, एक वाकया छोटा सा है कि नाम नहीं लेता हूँ। एक ऑफिसर थे, बड़े फौत हो गए थे जी, उनके बेटे आए, तो मुझे फ़ोन आया कि इनको प्रोटोकॉल दें। बड़ा बहुत बड़े अफसर, सीनियर थे। ठीक है, नाम मैं डेग्नेशन भी नहीं बताता हूँ, कोई बात नहीं जी जी, पर्दा ही होता है। तो उन्होंने कहा जी हमारे अजीज़ों का कब्र यहीं पे दफन करें इसको। तो गौर को उनको मैं साथ ले गया था, 8-10 बंदे, क्योंकि वो प्रोटोकॉल देना था उनको। जी। मैंने कहा यार अभी शुरू करो, कह रहा हमारे सामने शुरू करो।
اچھا شروع کیا تو آپ بلیو کریں وہاں پہ عام آپ کو سانپ نظر نہیں آئے گا, آپ پھریں قبرستان میں نظر نہیں آئے گا. وہاں سے ایک شیشناک سانپ نکل آیا. ابھی اس کو 2 فٹ کھدائی کی ہے, اندر سے وہ نکل آیا. جب وہ نکلا تو وہ غور کرنے پیچھے باہر نکل آئے, کہنے کا سارے تھے سانپ آ گیا تھے نا. میں نے کہا یار اس کو مارنا ہے, ٹھیک ہے. اس کو ہم نے جیسے بھی کیا اس کو مار کے ہم نے کہہ رہا یا وہ لڑکوں نے دیکھ لیا, انہوں نے کہا جی اتھے دفن نہ کرو میرے والد نے. اچھا یہاں تو سانپ نکل آیا, یہاں نہیں کرو, دوسری جگہ پہ کرو. دوسری جگہ پہ کیا, وہاں بھی وہی واقعہ ہوا. اچھا وہاں بھی یہی نکل آیا. پتہ نہیں وہ جن کی شکل میں تھا یا کیا تھا, وہ یا کوئی اور مسئلہ تھا. مطلب جو قبر آپ کھود رہے ہیں اس میں وہاں سے سانپ نکل رہا ہے, وہی والا, وہی اسی طرح کا وہ نکل رہا ہے. تو وہ انہوں نے نہیں دیکھا. میں نے ان کو باہر جا کے نا گاڑی میں بیٹھے ہوئے تھے, میں نے کہا آپ پلیز جائیں, آپ نے ٹائم بتاؤ کیا ہے آپ کا. انہوں نے کہا جی ہم 6 گھنٹے کے بعد آئیں گے. میں نے کہا آپ 6 گھنٹے بعد آ جانا. تو وہ واللہ عالم نیچے کتنے سانپ ہوں گے, عام نہیں نکلتے ہیں. بس ایک دکھایا ہے اللہ نے دکھایا ہے کہ پتہ نہیں وہ میں نہیں کہہ سکتا ہوں کہ نیک ہے یا بد ہے, یہ تو میرے اللہ کو پتہ ہے, ایسے ہی ٹھیک ہے. مگر وہ چیز ہمیں دکھائی ہے, وہ جس کو دیکھ کر میرے بھی رونٹے کھڑے ہو گئے کہ یار قبر کا عذاب اور قبر کی جو اصلیت ہے وہ آپ نے جو چیزیں بتائی ہیں اس میں صاف نظر آ رہی ہیں, اور آپ ڈیلی بیسس پہ دیکھتے تھے کہ کیا ہے معاملات اور سچے واقعات ہوتے ہیں, قبر کا عذاب اور ایسی چیزیں اور ایسی چھپے ہوئے راز قبرستان کے حوالے سے وہ آپ نے بالکل ہمیں بتائے بھی ہیں, اور آپ دیکھتی بھی رہیں گے. اور بھی ہیں جو بتا دیتا ہوں. جی بتائیں. جیسے ایک قبر گر گئی, اس کو فوت ہوئے تقریباً 2-3 ہفتے ہوئے تھے. ٹھیک ہے. بارشیں آئیں, وہ سلیب گری ہے, اس کے اوپر ہی مٹی چھٹی آ گئی. تو مجھے کہنے لگا غور کر سر سلیب مردہ وہ نظر آ رہا سارا. ٹھیک ہے. تو اس کو میں نے کہا یار اس کو بند کرو, اس کو پردہ دو اس کا جلدی سے. جب انہوں نے سلیبیں اٹھائی ہیں, کفن کے اندر آپ بلیو کریں جی یہ اللہ معاف کرے لال بیگ ہوتے ہیں, پورے جسم میں چمڑے ہوئے تھے. تو یہ میرے اللہ کا معاملہ وہ ہمیں دکھایا ہے اللہ نے کہ آپ بھی دیکھ لو. قبر گری ہے, قبر عام نہیں گرتی جلدی, مگر وہ گری ہے قبر, وہی گری ہے قبر, اور ہمیں دکھا دیا لال بیگ پورے جسم پہ لال بیگ چڑھے ہوئے تھے اس کے. اور یہ اصلیت ہے جی انسان کی, اللہ معاف کرے. اور ہم معاملات ہوتے ہیں, اور ساری چیزیں ایک طرف, پھر اس کے بعد جو آپ یہاں سے اندازہ لگائیں کہ جو جادو کرنے والا بندہ بھی ہے وہ بھی قبر. اچھا کوئی ایسا بندہ آپ نے اس کو ریڈ ہینڈڈ پکڑا ہو جادو کرتے ہوئے, وہ بتائیے گا ذرا. وہ ایسے ہے نا کہ وہ 3 آدمی تھے. وہ مجھے گارڈ نے فون کیا کہ سر یہ کچھ نا ایک قبر نئی دفن ہوئی ہے, جیسے رات کو ہوئی ہے نا, ابھی تازی مٹی ہے, پھول پڑے ہوئے ہیں. کہنے لگا سر یہاں پر یہ 3 بندے کچھ کر رہے ہیں. تو میں اپنے گارڈوں کے ساتھ نا ذرا, میں نے گارڈ پیچھے کھڑے کیے, میں اندر چلا گیا ان کے پاس. میں نے کہا یہ کیا کر رہے ہیں؟ کہہ رہے ساڑی قبر دعا مانگ رہے ہیں. اچھا. میں کہا اچھا دعا مانگ رہے ہیں. ٹھیک ہو. میں سکوٹی کا آدمی تھا, میں نے دیکھا کہ وہ ان کے پاس ایک اتنی بڑی ہڈی تھی انسانی, پاؤں کی ہڈی تھی. اس کے اوپر 3-4 چیزیں لکھی ہوئی تھیں. ایک نام مجھے ابھی بھی یاد ہے, اس پہ لکھا ہوا تھا رخسانہ, مارکر کے ساتھ. میں نے خود دیکھا اس پہ لکھا ہوا, اور بھی چیزیں لکھی ہوئی. کسی نے ان کو کہا ہوگا کہ یہ جا کے قبرستان میں دفنائیں, فلانے کو جیسے تویز کرتے ہیں جو لوگوں کو تویز گنڈے کرتے ہیں. جی اسی طرح. تو وہ میں نے پھر 15 پہ کال کر کے میں نے ان کو جانے نہیں دیا. ٹھیک. میں نے پھر مزنگ تھانے میں پکڑوا دیا ان کو. یہ ہڈی کہاں سے لی آپ نے پوچھا, میں بھی ساتھ گیا ہوں. ٹھیک. انہوں نے کہا جی ہم فلانے قبرستان سے پتہ نہیں کہاں سے لے کر آئے تھے. اچھا. تو ہم جادو کر رہے تھے کسی کے جس کے اوپر کالا جادو کر رہے تھے. کیسے لوگ ہیں تو اپنی آخرت کو نہیں دیکھتے ہیں. اور ایسے ہی بشیر صاحب ہمارا تو اویئرنیس ہم کوشش کرتے ہیں, آئے دن ہم پوڈ کاسٹ میں ڈفرینٹ گیسٹ بلاتے ہیں اور کسی ٹاپک پہ ہم بات کریں تاکہ لوگوں کو آگاہی ہو سکے, لوگوں کے سوال ہم اس کا جواب دیں. ڈفرینٹ اپنے طریقہ کار ہوتے ہیں, بس اویئرنیس بہت ضروری ہے. لیکن جیسے جیسے آگے دور چل رہا ہے آپ کو پتہ ہے شیطان اور ایکٹیو ہونا ہے, اور معاملات اور چیزیں ہونی, ایسی تنظیمیں بھی بن گئی ہوئی ہیں جو شیطان کو پروموٹ کر رہی ہیں آپ کے سامنے.
اور اچھا ایک احاطہ وہاں پہ بڑا مشہور ہے میانی صاحب میں جو ٹوٹلی آئی تھنک کورڈ ہے, وہاں قبریں بھی ہیں, وہاں میں نے بھی وزٹ کیا ہوا ہے. اچھا اچھا اچھا. میں ویسے گیا تو بڑا, آپ امیجن کریں وہ آئی تھنک ایک دروازہ کھلتا ہے, اس کے نیچے اترتے ہیں تو ایک گراؤنڈ سا ہے, گراؤنڈ کے ساتھ ایک قبر بنی ہوئی ہے اور کچھ کمرے ہیں 2-3, وہاں پہ کنڈیاں لگی ہوتی ہیں, وہ کھولیں تو آپ اندر کچھ قبریں ہیں بہت پرانی. وہ بھاری جگہ تھی. وہ کس کی جگہ ہے, کیا ہے وہ؟ یہ مغلیہ دور کی جگہ ہے وہ. اچھا اچھا اچھا. وہ باغ گل بیگم جو علاقہ ہے نا, باغ گل بیگم موزم کا علاقہ ہے, قبرستان کے ساتھ ہی اسی نام پر بولتا ہے وہ. ٹھیک ہے, باغ گل بیگم. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. وہ باغ بیگم تھی وہ, رجین سنگھ کا نام, اس کی بیگم تھی وہ. ٹھیک ٹھیک. ان کے جو فوت ہوئے وہ ان کا وہ مونومنٹ بنایا ہوا. وہ اسپیسیفکلی کسی کو جگہ دے دی گئی ہے؟ وہ جگہ ان کو دے دی تھی. اچھا, وہ میانی صاحب میں نہیں آتی؟ نہیں, میانی صاحب میں کنٹرول ان کے پاس ہے. کنٹرول ان کے پاس ہے. یہ ویسے لیٹیگیشن میں گیا ہوا کیس. اچھا اچھا. میں نے کیس کیا ہوا, لیٹیگیشن کے اندر کیا ہوا. اب جو فیصلہ آئی تھنک وہاں سے رہائشیں بھی تھیں کچھ سائڈوں پہ. وہ رہائشیں بھی جو سی ہیں نا, وہ ساری میانی صاحب کے خسرے میں میانی صاحب کی جگہ ہے. اچھا اچھا. جو وہاں پر ان کو دیا ہے. وہ بھاری تھی جگہ, مجھے فیل ہوئی, مجھے فیل ہوئی تھی. وہ دروازہ کھولیں, میں نے ایک دفعہ وزٹ کیا تو میں نے دروازہ اس کو کھولا تو اندر دیکھا تو آپ بلیو کریں کہ وہاں پر جانور پھر رہے تھے, یہ سانپ وغیرہ, نیولے, یہ وہ. بڑی مٹی بھی اوپر ہوتی ہے, صفائی بھی نہیں تھی وہاں. کوئی صفائی نہیں ہے, کوئی اندر جاتے ہی نہیں ہے وہاں. ہاں, وزٹ یہ میں بہت پرانی بات ہے, میانی صاحب کے وزٹ پہ میں ویسے گیا تو میانی صاحب میں ناظرین میں نے بھی ریکارڈنگس کی ہیں, انویسٹیگیشن سورس کی ہیں, اور بشیر صاحب اس چیز کو جانتے بھی ہیں. میں اگر اپنی بات بتاؤں تو قبرستان میں وہاں کی ایک الگ ہی فیل ہے. خوف شاید اس لیے آتا ہے کہ ہر جگہ ہی قبریں ہیں, ہر جگہ ہی درخت ہیں, کنجسٹڈ ہے. اور اس کا جو مین جو خوف رات کے ٹائم بشیر صاحب, وہ جو روڈ ہے جو ساتھ بنی ہوئی روڈ ہے اور اس کے سائڈوں پہ قبریں ہیں, وہ جو جاتا ہے آپ کے آفس کی طرف راستہ, اچھا وہ سنسان ظاہر بات ہے, رات میں خوف آتا ہے, آپ لیفٹ جائیں رائٹ جائیں. اچھا مجھے ایک بات بتائیں, ملنگ لوگ قبرستانوں میں رخ کرتے ہیں, اپنی پناہ گاہ بنا لیتے ہیں, رہائش پذیر ہو جاتے ہیں, پھر نشئی لوگ بھی بیچ میں کافی وہ رخ کرتے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں, کچھ ایسے لوگ میں نے دیکھے وہاں پہ جن کا حلیہ بھی پورا اللہ والا بنے ہوتے ہیں, ملنگ بنے ہوتے ہیں, اور کچھ تو کہتے ہیں کہ وہی روپ وہ چیزیں ہوتی ہیں, مخلوق ہوتی ہیں, جنات اس روپ میں پھر رہے ہوتے ہیں, یا یہ ویسی باتیں؟ دیکھیں ہوں گے اس میں, میں نے 2-3 تھے ہم نے دیکھے, وہ یہ کرتے تھے, بیٹھ کر 20 گھنٹے وغیرہ کرتے تھے, بڑے بال, اور وہ بھنگ وغیرہ گھوڑتے تھے. تو پھر دیکھے ہیں, پھر آپریشن کر کے ہم نے ان کو آپریشن ان کا کیا تو وہ نکال دیا میانی صاحب سے. پھر یہ والے جو سے ہیں نا نشے والے, یہ ہم نے وہاں سے نکال دیے. ٹھیک ہے, اس وقت وہاں پر ماشاءاللہ کنٹرول ہے, وہاں پر کنٹرول ہے سیکیورٹی کے حوالے سے. ہاں جی ہاں جی. اچھا رات کے ٹائم ویسے ہی قبرستانوں میں لوگ کتراتے ہیں, منع بھی کیا ہوا ہے, لیکن جب کوئی رات کے ٹائم کوئی ایسی چیز آپ نے, جنازہ آیا ہو رات کے ٹائم, کچھ ایسا آپ نے اس میں انہونا دیکھا ہو جو آپ سمجھتے ہو کہ ٹھیک نہیں ہے, ایسا بھی کچھ ہوا کبھی؟ نہیں, رات کے ٹائم جنازے آتے ہیں, مگر وہ میانی صاحب میں نے یہ دیکھا کہ وہاں پر کوئی ایسی معاملہ نہیں ہے جنازوں کے حوالے سے کوئی ایسا ٹھیک ہے نہیں ہوا. ٹھیک ہے, صحیح, بالکل ٹھیک, بالکل صحیح, جو سچ ہے وہ بتانا چاہیے. اچھا دوسرا یہ بتائیے گا کہ آپ کوئی ایسی لوکیشنز بتانا چاہیں میانی صاحب کے اندر جو ہڈن ہوں, جو چھپی ہوں, عام بندے کو نہ پتہ ہوں, اور وہ تھوڑی سی بھاری ہوں. ایک تو جنہ والی سرکار ہو گئی, پھر ایک اور آپ نے بتایا مغلیہ دور کی جہاں سے آپ کو آواز آئی, ایک کچھ اور آپ بتانا چاہیں ویورز کے لیے ویسے ایک نالجبل چیزوں کے لیے, کون سی اور جیسے میں نے یہ بتایا آپ کو کہ یہ جہاں سے آواز آئی ممٹی بنی ہوئی مغلیہ دور کی, وہ علاقہ ہے. پھر آپ چلے جائیں باغ گل بیگم کی طرف, رات کو ادھر جائیں, باغ گل بیگم, ادھر سے بھی خوف آتا ہے, ادھر سے خوف آتا ہے. پھر آپ چلے جائیں رات کو حضرت طاہر بندگی سرکار, اچھا وہ آپ کو میرے جیسا بندہ بھی دہل جاتا ہے وہاں پر, تھوڑا ڈر جاتا ہے. کیا ہے وہاں پہ؟ وہاں پر آوازیں آتی ہیں جیسے کسی شیر کی آواز آ رہی ہے. اچھا ہاں جی, مگر وہ چیز ہے وہاں پر, اور وہ طاہر بندگی سرکار پہ جن بھی وہاں پر اندر ہیں.
अंदर क्योंकि ये मदरसा मियानी साहब में किधर करके आता है? ये मियानी साहब में आता है, अल्लाह भला करे, मेजर शबीर शहीद की कब्र के ठीक है, बैक साइड पे आता है ये। ओके ओके ओके, बाग उल बेगम की तरफ से भी रास्ता आ जाता है, ठीक है, इधर से भी रास्ता आ जाता है। अच्छा अच्छा अच्छा, हाँ जी, हाँ जी। अच्छा वहाँ पे मतलब शेर की आवाज़ हाँ और जी, चीज़ों की आवाज़ हाँ आती जी। है। वो ऐसे है ना कि ताहिर बंदगी सरकार के अंदर ये मदरसा है, 400 साल पुराना यहाँ मदरसा था। ठीक है, उस वक्त आपको पता है ये जंगल होगा, 100 साल पुराना बिल्कुल, चले जाए तो बिल्कुल। तब भी जंगल है। 400 साल पुरानी कब्र है वहाँ पर। जो रईस मियानी है ना, ये जिनकी ये जगह थी ज़्यादा, बाकी लोगों ने डोनेट की, जिनकी ज़्यादा जगह थी, रईस मियानी, उनकी कब्र भी वहीं पर है, अच्छा अच्छा, ताहिर बंदगी सरकार के अंदर है। ओके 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 ओके, तो वहाँ पर अच्छा मदरसा था, वहाँ पर इंसानों के साथ जिन भी पढ़ते थे। अच्छा अच्छा, जिन कहते हैं ना, जिन जी जिन तो जिन्नात हैं, पढ़ते हैं जी, बिल्कुल जिन हैं, बिल्कुल, वो वहाँ पर वो पढ़ते थे। अच्छा अच्छा अच्छा, जो वो बचपन में ही फौत हुए हैं, क्योंकि इनकी उम्रें होती हैं कई कई 100 साल बहुत ज़्यादा उम्र होती है। तो जब वो फौत हुए तो हजरत साहब उस्ताद थे, जी, तो उनको वो कह गए थे, मुझे हम तो आग से बने, हमें कहाँ, हम तो क्या करेंगे हमारा। उन्होंने कहा जी आपको इधर ही दफन करेंगे, अच्छा अच्छा, यहीं दफन करेंगे आपको। तो वो हजरत साहब थे, उनके शागिर्द थे, उनको भी वहीं पे ही वहीं दफन अभी तक वहाँ पे सारा दफन किया हुआ है। अच्छा, मगर अच्छा, वो इलाका, वो रात के टाइम वो सारा बारी है। जिनों का पहरा होता है वहाँ पर। बड़ी आम बंदा, गंदा बंदा को चला जाए ना वहाँ अच्छा पर। अच्छा अच्छा, तो एक दफ़ा एक सोशल मीडिया की लेडीज़ थी, नाम नहीं लेता हूँ, वो कहने लगी मैंने वहाँ इंटरव्यू करना, वहाँ जाना है। अच्छा अच्छा, मैंने कहा बीबी आप ना जाएं वहाँ पर, हाँ, लेडीज़ को वहाँ नहीं जाने देते हैं। जी जी, तो साथ वो कैमरे मैन लेकर वहाँ चले गई। तो आधे घंटे के बाद वो गार्ड के साथ भागी भी आई, उनकी बुरी हालत हुई। मैं अच्छा, क्या हो गया, ये सच वाकई बता रहा हूँ। उन्होंने कहा जी हमें तो वो दीवारों में उठा उठा के मार रहे थे, वो इलाका ज़्यादा भारी है। लगता है मुझे जाना चाहिए फिर वहाँ। वो अच्छा, भारी इलाका है। अच्छा अच्छा, हाँ जी, हाँ जी। दिन में जाना, रात को नहीं जाना। हाँ रात में खतरा रात को नहीं जाना, तो वहाँ पे है खतरा है रात को। खतरा है। हाँ नाज़रीन जी, ये बड़ी इन्होंने पते की बात बताई है, आप जगहों को अवॉइड कीजिएगा। मियानी साहब की तरफ आते हैं और दोबारा से थोड़ा सा बस ये बता दें कि रात में मियानी साहब जाना वैसे सेफ़ है आपके लिए और आम बंदे के लिए, ज़रा बताइएगा कोई और इशू तो नहीं इस हवाले से? देखिए और इशू तो नहीं है, पब्लिक मैसेज ही हम दे रहे हैं, पब्लिक मैसेज है, क्योंकि ये कब्रिस्तान है, इसके कोई दरवाजे या गेट तो है नहीं, ठीक है। ये क्रिमिनल लोग जो उनसे हैं वो कहीं से भी घुस सकते हैं, कहीं से भी आ सकते हैं, प्रॉब्लम है, आपको नुकसान हो सकता है, ये इशू है। तो अवॉइड करें कि रात को कम जाएं। अपने प्यारों के पास जाना है तो दिन में जाएं, दिन में जाएं, दिन में विजिट करें जाकर, बिल्कुल रात को ना करें, नुकसान बशीर साहब बहुत शुक्रिया आपके कीमती टाइम का। और आई थिंक हमने काफ़ी बड़ी नॉलेज एबल चीज़ें हम आपसे जानी हैं। जो बहुत सी बातें होती हैं करने को तो बहुत सी होती हैं, लेकिन मेन बातें जो मियानी साहब की थी वो आपने बताई हैं। आपके कीमती टाइम का बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह आगे भी आपकी खिदमत लेंगे और अगर हमने उसको विज़िट करना होगा वो भी आएंगे ज़रूर। तो आखिरी पैगाम दे दूँ? ज़रूर दें। आखिरी पैगाम ये है कि देखें, कब्र की रोशनी चाहिए ना आपको जी, कि मरने के बाद कब्र जब आखिरी स्लैब डल जाती है ना, हाँ जी, अंधेरा हो जाता है, बिल्कुल, ठीक है। अगर जो उसकी रोशनी चाहिए ना, अभी हमारे पास ताकत है, मरने के बाद उंगली उठाने की ताकत नहीं है, बिल्कुल सही। तो अभी से उसकी तैयारी कर लें, बेशक उसकी तैयारी कर लें कि कब्र हमारी रोशन हो जाए, जन्नत की क्यारी बन जाए, जन्नत का बाग बन जाए। बिल्कुल, अभी मौका है हमारे पास, बिल्कुल, बाद में मौका नहीं मिलेगा। बिल्कुल सही बात है, बहुत शुक्रिया। नाज़रीन आज का पॉडकास्ट आपके सामने था और बड़ी छुपी हुई बातें हमें आज मिली हैं और आपको भी ज़ाहिर बात है मियानी साहब के मुतालिक काफ़ी नॉलेज चीज़ें के हवाले से आपको मिल गई होंगी। अपने फीडबैक से मुझे ज़रूर आगाह कीजिएगा। अगर आप भी चाहते हैं कि इस तरह के और टॉपिक्स पे हम बात करें, हमें कमेंट सेक्शन में लाजमी बताएं कि हम किन किन लोकेशंस और ऐसे वाक़यात को आप तक सामने लेकर आएँ। तो अभी तक के लिए मुशारिफ फ़ारूकी को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।